अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है। ये हेल्थ टिप है। हेल्थ टिप जो है वो है कि पेन किलर्स और विटामिन्स। दोस्तों, कोई ज़माना था कि कोई मेडिसिन नहीं होती थी। लोग हकीमों के पास जाते थे, वो जड़ी बूटियां बना के तो उनको दे देते थे। बीमारियां भी नहीं होती थी, इसलिए कि बीमारियां नहीं होती थी। ज़िंदगी आसान थी और टेंशन फ्री थी। यानी फिज़िकली लोग लेबर करते थे, कोई गाड़ियाँ नहीं होती थी, कोई मतलब फैसिलिटीज़ नहीं थी, लग्जरी नहीं थी, हर काम खुद करना पड़ता। मैंने खुद बचपन में जब मैं गांव जाता था तो हल चलाया हुआ है, वो पट्ठे कुतरे हुए हैं उससे, दातरी से। तो इस तरह का माहौल था। अब और खाना बहुत ही सादा था, बहुत सादा था। तो बीमारियां नहीं थी। जब बीमारियां नहीं थी तो डॉक्टर भी नहीं थे, दवाइयाँ भी नहीं थी, इलाज भी नहीं होता था। अस्पताल हमारे गोजरे इलाके में जहाँ मैंने स्कूलिंग की बना हुआ था, लेकिन वो खाली रहता था। उसमें क्या, कौन से मरीज आते थे? लड़ाई हुई दो फ्रीकों में, दो ग्रुपों में, डांग सोटा अपना तलवारें भी चलती थी उस वक्त, बर्छियाँ भी चलती थी। तो लोग जख्मी होकर आते थे तो उनका मरहम पट्टी करके अगले दिन फारग कर देते थे। सिर्फ आंखों के लिए ऑपरेशन होते थे। तो मेरा मतलब दवाइयाँ नहीं थी। अब जब वक्त बदला, हालात बदले, ज़िंदगी की आसाइशें बढ़ गईं, खाना लग्जरियस हो गया, खाना जिसको क्या कहते हैं मरकन खाने शुरू हो गए, अब बीमारियां भी शुरू हो गई। अच्छा, अब बीमारियां शुरू हुई तो दवाइयों का धंधा भी बढ़ गया। कहाँ पे चंद दवाइयाँ बनाने वाली लाहौर में थी फैक्ट्रीज, मतलब दवाइयाँ बनाने वाली थी, और कहाँ इतना दवाइयों का बिजनेस हो गया है कि खुदा की पनाह। जिस घर में भी जाओ दवाइयों के ढेर लगे हुए हैं, ये मस्ट है। मुझे याद है बचपन में हमारे घर में दवाई नहीं होती थी, हालांकि मेरे अब्बू डॉक्टर थे, लेकिन घर में दवाइयाँ नहीं होती थी। तो अब हर घर में, पाकिस्तान में, अमेरिका में, हर जगह दवाइयों के अंबार लगे हुए हैं। अच्छा, इसको क्या करते हैं लोग अब खुद ही अपनी अक्ल से दवाई खरीद लेते हैं। पाकिस्तान में तो हर दवाई आप खरीद सकते हैं, शायद आपको चेकिंग हो गई है, लेकिन अमेरिका में भी कुछ दवाइयाँ आप डॉक्टर से प्रेस्क्राइब करवाते हैं, जो उसने लिखनी है तो मिलनी है। तो बाकी ओवर द काउंटर उसको कहते हैं। इतनी दवाइयाँ पड़ी होती हैं, बहुत बड़ा बिजनेस हो गया ये दवाइयों का, बहुत ही बड़ा बिजनेस हो गया। इतना बड़ा कि तसव्वुर नहीं आप कर सकते। मैं उसके बारे में अलग लेक्चर करूँगा। तो अब लोग क्या करते हैं, लोगों को थोड़ी बहुत तालीम भी आ गई है, वो जाते हैं वहाँ, अमेरिका की बात कर, ओवर द काउंटर, और वो दवाइयों की वो लिस्ट लगी थी, ये फलान है, ये टमकान मेडिसिन है, ये इसके लिए, ये उसके लिए, ये कफ सिरप है, ये विटामिन फलान। तो लोग उठा के ले आते हैं और इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं बगैर कंसल्ट किए। क्यों कहते हैं कि इसमें कंसल्ट क्या करना है, हमें पता है कि ये पेन की दवाई है, ये फलानी टमकान। तो दवाइयों का बिजनेस बहुत ही ज़्यादा हो गया है, अंधाधुंध हो गया है। मैं अपने वाले साहब की बात करना चाहूँगा, डॉक्टर तफैल उनका नाम था, और वो बिल्कुल 100+ उनकी डेथ हुई माशाल्लाह। और वो, उनको कोई बीमारी नहीं थी। और जब मैं उनको मुझे कहा यार सिर पीड़ हो रही है, तो मैंने कहना कि कोई पेन किलर ले ले, कहते नहीं नहीं मैं नहीं लेनी, उन्हें ठीक हो जाएगी। मैं 68 का हूँ, मैंने पेन किलर नहीं खाई, बहुत कम, कभी ज़रूरत पड़े तो मैं खा लेता हूँ, वरना मैं नहीं खाता, बिल्कुल ही मैं खाता। अब आते हैं मौजू की तरफ कि दो दवाइयाँ मैंने देखा है कि बहुत ही सेल्फ मेडिकेशन हो रही है। एक पेन किलर है और एक विटामिन है। पेन किलर्स के मुख्तलिफ ग्रुप हैं, यानी मुख्तलिफ ग्रुप की हैं दवाइयाँ पेन किलर। ब्रूफिन है, पैरासिटामोल है, पैराडोल है, पता नहीं कौन कौन सी, एस्प्रिन है, ये हो। अब लोग क्या करते हैं, वो ज़रा सी उनको दर्द हुई कहीं पे, पेन किलर ले ली, ज़रा सी चोट लगी, पेन किलर ले ली, ज़रा सा सर में दर्द हुई, पेन किलर ले ली। एक तो खुराक की वजह से बहुत लोगों की सेहतें ख़राब हैं, दूसरा स्ट्रेस बड़ा है, मेंटल स्ट्रेस बड़ा है, सर दर्द हो रहा है, फलाना हो रहा है, टमकाना हो रहा है, ये हो रहा है।
اب پین کلر اندھا دھند استعمال ہو رہی ہے. پہلے لوگ دودھ میں کوئی درد ہونی، چوٹ لگنی کوئی، تو انہوں نے ہلدی ڈال کے، جو کہ بہترین ہے، اب ہلدی کے بھی کیپسول ملتے ہیں امریکہ میں، پاکستان میں ملتے ہوں گے، تو انہوں نے دودھ میں ہلدی ڈالنی، پی لینا، اللہ اللہ خیر صلاح. لیکن اب ایک پین کلر، اب وہ نہیں تو دوسری پین کلر، اب وہ نہیں تو اس سے زیادہ بڑی اسٹرینتھ کی پین کلر. اب اس سے کیا ہو رہا ہے؟ اس سے یہ ہو رہا ہے کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ پین کلر مسلسل کھانے سے ان کو معدے میں السریشن تک ہو جاتی ہے، معدے میں ایسیڈیٹی ہو جاتی ہے، اور اس کے بڑے ٹاکسک افیکٹس ہیں. اس میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا ٹاکسیسٹی میں کہ کیا اس کے افیکٹ ہیں، لیکن اب مسلسل آپ پین کلر اب کھاتے ہیں، ان کے عادی ہو جاتے ہیں، تو آپ کو بے تحاشا پرابلم شروع ہو جاتی ہیں. اب میں نے پاکستان میں یہ پریکٹس دیکھی ہے کہ جو جی پیز ہوتے ہیں، جی پیز کا مطلب ہوتا ہے جو عام بیماریوں کا علاج کرتے ہیں، وہ جب تک 8-9 دوائیں لکھیں نا، مریض کو تسلی نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں انہیں پیسے دیے ہیں. اب اس میں پین کلر ایک مسٹ ایشو ہے. جو اسپیشلسٹ کنسلٹنٹ ہوتا ہے وہ کبھی اس قسم کی چیز نہیں دیتا، کیونکہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ پرابلمس کیا ہوں گی پیشنٹس کو. تو دوستو، اب اس کے ساتھ اتنے پرابلمز ہوتے ہیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. دوسری چیز وائٹامن. اب وائٹامن ہمارے پروفیسر کہا کرتے تھے کہ یار وائٹامن کھانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر آپ جو ہے کا جو نظام ہاضمہ ہے وہ ٹھیک ہے. اب ہر چیز ہضم ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے پھلوں میں، سبزیوں میں، نٹس میں، یہ جو ہوتے ہیں بادام، اخروٹ، یہ وہ، اس میں اتنی زیادہ طاقت رکھی ہوئی ہے، وائٹامن اس میں اتنے زیادہ ہیں جس کی انتہا نہیں. لیکن لوگ جو ہیں وہ میل پریکٹس کرتے ہیں کہ اندھا دھند وہ وائٹامنس کھا رہے ہیں، وائٹامن فلانا، وائٹامن ٹمکانا. یہ اتنی بڑی انڈسٹری ہے وائٹامنس کی. اچھا، یہاں پہ امریکہ میں بیوقوف کیسے بنایا جاتا ہے؟ ایک ہی وائٹامن، ایک ہی فارمولا. ایک لکھ دیں گے فار ویمن، ایک لکھ دیں گے فار ٹین ایج، ایک لکھ دیں گے فار اولڈ ایج، ایک لکھ دیں گے ایتھلیٹس. یعنی عجیب عجیب طریقے سے بزنس ہے، یہ کاروبار ہے. میں کوئی وٹامن نہیں کھاتا، میں صرف وہ جو مچھلی کے تیل کے کیپسول ہوتے ہیں میں وہ ایک کھاتا ہوں صرف. میں نہیں کہ وٹامن کھاتا، اتنی عمر میں بھی میں نہیں کھاتا. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر وہ ہمارے پروفیسر واسف صاحب کہا کرتے تھے، کسی نے کہنا نا سر میں کیڑا وٹامن کھانا، انہوں نے کہنا یار وٹامن کھانے کی کیا ضرورت ہے، اس وہ تو آدمیوں نے گڑبڑ کی ہوتی. یعنی جو مینوفیکچررز ہیں، بنانے والے ہیں، فیکٹری ہیں دوائیوں کی، انہوں نے تو پتہ نہیں کیا کیا اس میں ڈالا ہوگا. لیکن اللہ نے جو بادام رکھے ہوئے ہیں، اخروٹ رکھے ہوئے، یہ کھایا کرو، یہ زیادہ اچھا ہے، یہ زیادہ سیف ہے، یہ زیادہ تندرست ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وٹامن، اگر آپ کا جسم ہر قسم کی غذا کو ہضم کر رہا ہے اور آپ محسوس کر رہے ہیں، تو کسی وٹامن کی دوستوں ضرورت نہیں ہے. وائٹامن ہم اس وقت دیتے ہیں جب باڈی ڈائجسٹ نہ کرے، وہ اس میں کئی چیزیں ابزارب نہ ہوں، کچھ ایسا ہو جائے کہ آپ کو پرابلم ہو رہا ہو غذا کھانے میں. تو اس وقت ہم کمزوری دور کرنے کے لیے، جب بندہ بیماری سے اٹھتا ہے، آپریشن سے اٹھتا ہے، آپریشن ہوا ہے بڑا، اس سے اٹھتا ہے، یا اور ایسی وجوہات ہوتے ہیں، اس میں تھوڑی دیر کے لیے عارضی طور پہ دیتے ہیں. میں نے دیکھا ہے گاؤں میں چھوٹی چھوٹی عمر کی بچیاں، پتلی پتلی عمر کی بچیاں بچہ جنمتی ہیں، ان کو کوئی وٹامن نہیں دیا جاتا، وہ دیسی گھی کھاتی ہیں. میری اپنی ہسپتال کی جو ملازمیں دو سوکھی سوکھی سی تھیں، وہ دیسی گھی. میں کہتا ہوں یہ بچہ کیسے پیدا کریں؟ فرسٹ کلاس بچہ پیدا ہوا ہے. تو دوستو، آج کی ٹپ یہ ہے کہ بالکل نہ پین کلر کھائیں، نہ وائٹامنس کھائیں. درد جو ہوتی ہے کچھ دیر بعد ٹھیک ہو جاتی ہے، آپ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. اللہ نے اندر رکھا نظام برداشت کا. دیکھتے نہیں میرا چینل ڈاکٹر ابو عبداللہ.